बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जहाँ पे आपने ये सुना कि इस्लामाबाद का बंगला नंबर 36, उस पर 4.25 करोड़ रुपए लगाया जा रहा है तज़ीन व आराइश के लिए। ज़ाहिर है वो किसी रुकनी असम्बली, किसी वज़ीर, किसी मुशीर, और अगर वो सबसे ताकतवर वज़ीर का हो तो 5 करोड़ क्या 5 अरब रुपया भी उसके ऊपर लगाया जा सकता है। उसके बाद अगर आप इस वक्त लाहौर की या पंजाब की बात करें तो आपको 200 रुपए किलो चीनी भी नहीं मिल रही। अच्छा, जो एक्स मिल्क रेट है वो 164-65 और जो रिटेलर प्राइस है वो 173-74 या 75 रुपए। उसके बावजूद लाहौर में आपको चीनी नापैद हो गई। पहले आपने कीमत बढ़ाई और 300 अरब रुपए का एस्टिमेट है कि उसमें से कमाया गया। वो जिन्होंने कमाया मौजे शोजे कर ली वो तो ठीक है। वो कौन है? यानी जो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है जुनीर अकबर, वो कहते हैं शुगर मिलों के नाम तो दें, इनके मालिक कौन है। वहां पे आपकी जो वजारतें हैं वो कहती हैं नहीं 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 नहीं, हम ना मालिकान के नाम नहीं दे सकते, हम मिलों के नाम दे सकते हैं, हम डायरेक्टर्स के नाम दे सकते हैं। वजह क्या है कि जितने खानदान हैं मिलें तो उनकी है, किसी गरीब आदमी की तो शुगर मिल नहीं है। गरीब आदमी तो उसमें से नुकसान उठाने वालों में से है, पिसने वालों में से है। अब हुआ क्या कि चीफ साहब जो है पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब याया अफरीदी, वो कराची गए हुए हैं। वो कुछ नान नफके के जो मामलात हैं वो सुनना चाहते हैं, कुछ घरेलू झगड़े हैं, वो केसेस बड़े उनके लिए इंपॉर्टेंट है। ज़ाहिर है इंसाफ फराहम करना है, तो उस इंसाफ को लेकर वो वहां पे गए हुए हैं। आज चीफ साहब को एक फंसाने की कोशिश की गई है। मैं फंसाना क्यों कह रहा हूं, मैं अगली बात आगे चल के बताता हूं। खबर यह है कि आज तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान ने एक खत लिखा है और ये खत जनाबे याया अफरीदी को लिखा गया है। ये खत लिखने वालों में शामिल हैं महमूद खान अचकज़ई, ये खत लिखने वालों में शामिल हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास, ये खत लिखने वालों में असद कैसर और मुस्तफ़ा नवाज खोखर। अच्छा, खत में क्या कहा गया है, क्या मुतालबा किया गया, वो बहुत दिलचस्प है। कहा गया है कि ये जो दिन दिहाड़े अवाम से अरबों रुपए लूट लिए गए हैं और एहतसाब के जो तमाम इदारे हैं वो खामोश हैं। और उस खत में ये कहा गया है कि हुकूमत में मौजूद चंद खानदानों का बिल वास्ता शुगर इंडस्ट्री से ताल्लुक है। ये मफादात के टकराव और हुकूमत में होकर अपने जाती कारोबारों को फायदा देने की बदतरीन मिसाल मौजूद है। तो इस खत में फिर उनसे मुतालबा ये किया गया है कि आप जो चीफ जस्टिस हैं वो इस मामले को 3 रुकनी जो जजेस कमेटी है जो फैसला करती है कि केस कैसे लगना चाहिए या असखुद के हवाले से, तो उनका उसको रेफर किया जाए और असखुद नोटिस लेने का मुतालबा किया जाए। पहली बात तो ये है कि क्या याया अफरीदी साहब के पास असखुद नोटिस लेने का इख्तियार मौजूद है, पहला सवाल। दूसरी बात कि जिनके खिलाफ वो कह रहे हैं कि ये मामला रेफर किया जाए या नोटिस लिया जाए, क्या उस हुकूमत के या उस हुक्मरान जमातों के मदद से 26वीं आईनी तरमीम जो है वो नहीं हुई और उस 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में जनाबे याया अफरीदी जो हैं वो चीफ जस्टिस नहीं बने। यानी कल परसों जो खबर थी कि पिछले पूरे सिस्टम के गारंटर या जो लाइफ लाइन थी वो काजी फायज ईसा थे। मेरे ख्याल से तो जनाबे याया अफरीदी के होते हुए जिस तरह से चीज़ें हुई हैं, मेरे ख्याल लोग काजी फायज ईसा को भूल गए होंगे। फौजी अदालतों को लेके, मखसूस सीटों को लेके उनके पास तो शायद अपने ऑफिस की पंखा खराब हो जाए, पता नहीं वो ठीक कराने का इख्तियार मौजूद है कि नहीं मौजूद है। तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान को ये खत जो है वो जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान को लिखना चाहिए था। पाकिस्तान में जो असल इख्तियार है और जिनके फैसलों को माना जाता है, जिनके फैसलों को हुकूमत मानती है, जिनके फैसलों को इस्टेब्लिशमेंट मानती है, वो जनाबे जस्टिस अमीनुद्दीन खान है। जस्टिस याया अफरीदी को तो पता नहीं उनका ड्राइवर भी उनकी बात सुनता है कि नहीं सुनता, उनको पता है इनके पास कोई कितना इख्तियार है। तो इस खत में उन्होंने कहा जी एक तहकीकाती कमीशन तश्कील दिया जाए और जो शुगर स्कैंडल है उस पर जिम्मेदारी मुतय्यन करने का मुतालबा किया गया। अगर आप ये समझते हैं कि इस मुल्क में ये हो सकता है तो जरा अगली खबर आज जो आई हुई है वो खबर क्या है। खबर यह है कि आप कीमतें बढ़ा के फायदा ले रहे हैं। उससे हट के आज की खबर है 4 अगस्त की, शुगर मिल्स माफिया को नवाजने का एक और तरीका इजाद। अच्छा, तरीका क्या है? शुगर मिल्स सिर्फ चीनी नहीं पैदा करती, उसमें वेस्ट होता है वहां पे, और वो जो वेस्ट है उस वेस्ट से वो बिजली पैदा करते हैं, वो बिजली हुकूमत को फरोख्त करते हैं। अब हुआ क्या कि ये हुकूमत उस बिजली को मिलों से खरीदती है,
اور 3 سال پہلے جو تھی اس فی یونٹ قیمت کی قیمت 5 روپے 97 پیسے، یعنی حکومت جو ان سے بائے کرتی تھی، لیکن اللہ ماشاءاللہ روزنامہ جنگ کے مطابق اب اس قیمت کو بڑھا کر 11 روپے اور 77 پیسے کر دیا گیا، یعنی جس قیمت کے اوپر آپ شوگر ملوں سے چینی خرید رہے بجلی خرید رہے تھے جو ان کے ویسٹ سے بنائی ہوئی ہے، یہ وہ شوگر ملیں جن کو آپ سبسڈیز دیتے ہیں، تو اب آپ ان کی بجلی بھی دگنی قیمت کے اوپر خریدیں گے۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو ساری صورتحال ہے اس کے بیچ میں آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ان سے کر سکتا ہے؟ وہ 1 لاکھ میٹرک ٹن کا تو ٹینڈر بھی آ گیا ہے کہ وہ چینی منگوانا چاہتے ہیں۔ جب وہ چینی پاکستان میں آئے گی اس وقت پاکستان کے اندر کرشنگ سیزن ہوگا، اور کرشنگ سیزن کا مطلب کیا ہوگا کہ جناب گنا سستا خریدے گا، کسان پھر رل جائے گا، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو میرا خیال ہے چیف صاحب کو یہ پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جناب جو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں وہ پہلے بھی پھنسے نہیں ہیں اور وہ اب بھی پھنسے گے نہیں، وہ نظام کے حوالے سے بڑے شاندار طریقے سے چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں اور اب بھی چلیں گے۔ اور ایک اور خبر اس سے جڑی سنیے گا ذرا، جو 50 سے زائد شوگر ملز ہیں انہوں نے ٹرائیبیونل کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دی ہے، اور وہاں پر سپریم کورٹ کے میٹر کو لے کے ہائی کورٹ میں شوگر ملوں کے میٹر کو لے کے ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ تھا، اتنا عرصہ اس کیس کو ڈسپوز آف نہیں کیا گیا اور آپ چھیڑ نہیں سکتے۔ سو آپ یہ مت سمجھیے کہ یہ کچھ شوگر ملوں کا مسئلہ ہے، آپ یہ سمجھیے کہ حکومتوں کے اندر موجود جو طاقتور لوگ ہیں جن کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے، اور اگر یہ ان کا مسئلہ ہے تو پھر اس ملک کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہاں آپ کے میرے خلاف ہو سکتا ہے۔ ذرا ایک مثال لاہور سے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل 5 اگست کو احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، دھڑا دھڑ مقدمات ہو رہے ہیں، اب 30 ان کے جو ورکرز ہیں ان کے اوپر باقاعدہ ایک مقدمہ درج کیا گیا ہے لیاقت آباد کے تھانے کے اندر، اور اس میں کہا گیا جی ورکرز نے ریاست کے خلاف نعرے بازی کی ہے، سڑک بلاک کی ہے، پولیس سے مزاحمت کی ہے، موبائل فون چوری کیا ہے۔ سو تحریک انصاف کے اوپر تو آپ کا زور چلے گا، شوگر والوں کے اوپر نہیں چل سکتا۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا کھرا جو حکمران ہے، جو یہ پارٹیز ہیں جو اقتدار کے اندر ہیں، ان کی طرف جاتا ہے۔ اور سلمان اکرم راجہ جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف کو یہ خطرہ ہے کہ مجھے کسی مقدمے میں گرفتار کریں گے اور گرفتار کر کے اندر ڈال دیں گے، تو انہوں نے آج اپنے خلاف جو درج مقدمات ہیں ان کی تفصیلات کے حصول اور کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا، اور یہ کہا کہ جناب دیکھیں مجھے متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے تک گرفتاری سے میری روکا جائے۔ اب پہلی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اگر وہ یہ توقع کر رہے ہیں کہ ان کو کوئی ایسی چیز ملے گی تو میرے خیال سے یہ بڑی غلط بات ہوگی، پہلی بات۔ دوسری بات کہ ہو سکتا ہے کہ تب تک کیس ہی نہ لگے، یعنی کل 5 اگست ہے نا، کل تک جناب ڈوگر صاحب کی کورٹ میں نہ لگے۔ ڈوگر صاحب کی کورٹ کے اندر F6 کا جو پیٹرول پمپ ہے اس کا کیس تو لگ سکتا ہے کہ ان کی انتظامیہ کے حقوق زیادہ ہیں کسی مظاہرے یا باقی چیزوں سے۔ اگلی خبر امریکہ سے، بار بار امریکہ 33ویں بار آج ٹرمپ نے ایک بار پھر مودی کو اور انڈیا کو رگڑا ہے، لیکن آپ حیران اس حوالے سے ہوں گے کہ آج ایک بار پھر امریکہ سے لائن کھڑکی ہے، اور جو امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں مارکو روبیو، انہوں نے پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار، ان کے ساتھ بات کی ہے، اور حیران کن طور کے اوپر، پہلے تو ہماری بات ہی نہیں ہوتی، پچھلے 10 دنوں کے اندر امریکہ اور پاکستان کے وزراء خارجہ یا سیکریٹری آف اسٹیٹ لیول پہ یہ تیسرا کانٹیکٹ ہے۔ اب اس میں کیا ہوگا، اور اس میں ایک بائیلیٹرل میٹنگ بھی ہوئی ہے۔ اب وہ ملاقاتیں کیوں ہو رہی ہیں، کہتے ہیں جی وہ میوچل انٹرسٹ کو لے کے فلاں فلاں، تو یہ جو امریکہ اتنا پیار دکھا رہا ہے ان کا امریکہ کی دشمنی سے نہیں، امریکہ کی دوستی سے ڈر لگتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔